फैसला आबाद में सड़कों के अतराफ के बरसाती नाले कौन साफ करेगा, फैसला ना हो सका। मामले पर वासा वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में ठन गई। लोकल गवर्नमेंट ने तमाम तर जिम्मेदारी वासा पर डाल दी। मोहम्मद रमजान मिर्जा की रिपोर्ट देखिए। बरसाती पानी की निकासी के लिए सड़कों के अतराफ नाले बनाए गए हैं जो बरसात का पानी सीवरेज लाइनों तक ले जाते हैं। वासा के मुताबिक नालों की सफाई मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की जिम्मेदारी है। गुज़िश्ता दिनों कमिश्नर साकिब मनान ने लोकल गवर्नमेंट के महकमे वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को वासा और कॉर्पोरेशन के ताउन से इन नालों की सफाई की हिदायत की, जबकि लोकल गवर्नमेंट की जानिब से कमिश्नर को भेजे गए मुरासले में कहा गया है कि नालों की सफाई की तमाम तर जिम्मेदारी वासा की है। मुरासले में यह भी कहा गया है कि निकासी आब की तमाम तर जिम्मेदारी वासा की है, बिल भी वह है। मामले पर वासा वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में ठन गई है। डिजकोट रोड, समुद्री रोड, झंग रोड, स्टेशन चौक, नवाबामाला रोड, जड़ामाला रोड के बरसाती नालों की सफाई नहीं हो सकी। डी ग्राउंड, नडवाला रोड, मिल्लत चौक, शेखपुरा रोड, झुमरा रोड, सत्याना रोड और मिल्लत रोड समेत शहर के मुतअद्दिद नाले भी सफाई के मुंतजिर हैं। वाइस चेयरमैन वासा कहते हैं मामले का जल्द हल निकाल लेंगे। रोड साइड ड्रेन्स को वो कारपोरेशन के अंडर हैं। जो पार्कों में ग्रीन बेल्ट्स पे साइडों पे पानी है वो पीएचए के अंडर है, और सेवर और पीने के पानी का मामला ये वासा के अंडर है। ये तीन महकमों का मिलके ये काम होता है, लेकिन लोग यही समझते थे शायद हर तरफ वासा का ये इशू है। मैं इसमें ना खुसूसी तौर पे कमिश्नर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि उनको हमने जब ये हाईलाइट किया और वो कंटिन्यू इस पे मीटिंग्स कर रहे हैं। तहम कमिश्नर फैसलाबाद साकिब मनान इस मामले में बुनियादी किरदार अदा कर सकते हैं। बरसाती नालों की सफाई के मामले के ऊपर वासा वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन अपनी अपनी जान छुड़वा रहे हैं, मगर देखना अब यह है कि आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए कौन आगे बढ़ता है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। रिपोर्ट आपने देखी, आगे बढ़े और आपको बताएं टोबा टेक्सिंग के डीसी ऑफिस में लगा जदीद तरीन आरओ प्लांट बंद। 6 कॉलोनी और तमाम सरकारी दफातर को साफ पानी की फराहमी मुअत्तल हो गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ सैयद सैफ। टोबा टेक्सिंग के डीसी ऑफिस में लगा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लावारस हो गया। जदीद तरीन आरओ प्लांट मुखय्यर हजरात के तावन से लगाया गया था। फिल्टर तब्दील न होने और बिजली का बिल अदा न होने पर प्लांट को बंद कर दिया गया। प्लांट बंद होने से डीसी ऑफिस, डीपीओ ऑफिस, अदालतें, वकला चैम्बर्स को साफ पानी की फराहमी मुतासर हो गई। टोबा टेक्सिंग जिला कचहरी उसमें ये अकलौता एक ये प्लांट है जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट और ठंडा पानी और साफ पानी मिलता था, और ये डीसी कम्प्लेक्स के अंदर है। इससे वकला हजरात, हमारे जो साइलिन आते हैं वो इससे मुस्तफीद होते थे। फिल्ट्रेशन प्लांट से फैज कॉलोनी, ऑफिसर कॉलोनी, मुस्तफाबाद, गोविंदपुरा के शहरी भी पानी भरते थे। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर से आरओ प्लांट को फौरी बहाल करने का मुतालबा करते हुए कहा, अगर डीसी ऑफिस का आरओ प्लांट चालू नहीं होगा तो बाकी जिले की क्या हालत होगी। मुझे अफसोस है, गवर्नमेंट जहाँ भी कोई रकम लगाती है उनको बनाने के बाद लावारिस छोड़ देती है, केयर कोई नहीं करता। शहरियों का कहना था टोबा का जेरे जमीन पानी पीने के काबिल नहीं, इंतजामिया तमाम फिल्ट्रेशन प्लांट चालू करे। ये वीरानी ऐसे ही नहीं आई, इसके लिए बहुत सी गफलत और लापरवाही बरतनी पड़ती है। वो तमाम शहरी जो यहाँ पर आके पानी भरते थे और खुश होते थे, दुआएं देते थे, अब यहाँ पर मायूस लौटना शुरू हो चुके हैं। कैमरामैन राशिद के साथ तैयब सैफ, टोबा टेक्सिंग। अब आपको बताएंगे कार्गो के समंदरी किराए आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। 1 अगस्त से 400 गुना बढ़ने वाले किरायों में फिर इजाफे का इंदिया। सितंबर के लिए शिपिंग कंपनी $7,500 रेट देने लगी। एक्सपोर्टर्स परेशानी का शिकार और शिपमेंट्स कार्गो ना करवा सकने की पोजीशन में आ गए। शिपिंग वजीर से आलमी सतह पर मसला उठाने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात देखिए मोहम्मद बिलाल डोगर की इस रिपोर्ट में। इंटरनेशनल एक्सपोर्ट ऑर्डर्स बहुत तो समुद्री किराए उससे भी ज़्यादा। एक महीने में 5% से भी ज़ायद किरायों में इजाफा नाकाबिले कबूल करार दे दिया गया। 1 अगस्त से कार्गो किरायों में 400 गुना इजाफा हुआ। शिपिंग कंपनीज की जानिब से सितंबर में किराए फिर बढ़ाने का अंदिया दे दिया गया। गवर्नमेंट को 2 मेरे मुतालबे हैं। एक तो गवर्नमेंट TIR की जो फैसिलिटी है जिसमें हम मेंबर हैं, इंटरनेशनल रोड ट्रांसपोर्ट, उसका फ़ायदा उठाए और ट्रकिंग को अब वो बढ़ाए और इससे हमारी कॉस्ट कम होगी। दूसरा मैं ये कहूँगा गवर्नमेंट फ्रेट में एक्सपोर्टर्स को स्ट्रेट वे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि सब्सिडी दे, अदरवाइज पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स आप देखेंगे कमिंग मंथ्स में बहुत कम हो जाए।
एक्सपोर्टर्स मौजूदा सूरत हाल से परेशान दिखाई दे रहे हैं। कहते हैं इतने किराया देना मुमकिन नहीं। वफाकी वजीर मसाइल को आलमी सतह पर उजागर करें। एक्सपोर्टर आरिफ मलिक और शहजाद अहमद कहते हैं अगर शिपिंग रेट कम ना हुआ तो ऑर्डर्स नहीं भेज सकेंगे क्योंकि कॉस्ट बहुत ज्यादा है। ऑर्डर्स बुकिंग के वक्त सब देखना होता है, लेकिन 5 से 600% इजाफा बर्दाश्त नहीं कर सकते। पिछले हफ्ते भी शिपमेंट्स निकाली हैं, वो 1 सितंबर वाले वेसल पे जानी है और उसका साथ ही उन्होंने हमें अब चार्ज लगा देना है। वो बेशक पोर्ट पे पड़ा है, हमारा पिछले से पिछले वेसल के टाइम पे पहुंच गया था कट ऑफ टाइम पे, लेकिन वो शिपमेंट्स वेसल ना आने की वजह से वहाँ पे पड़ी रह गई हैं। 3 वीक्स का हमें इंतज़ार करना पड़ेगा और उसके बाद हमें $2,500 और एक्स्ट्रा पे करके $700 से कंटेनर्स 5300 और अब $7500 का कह दिया गया है। कैमरामैन नईम सलीम के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। रिपोर्ट आपने देखी, आगे बढ़े और आपको बताएं इंटरनेशनल और लोकल कॉटन की कीमतें रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। अमेरिकन कॉटन 94 सेंट से भी तजावुज कर गई है। पाकिस्तानी कॉटन 14,000 की बुलंद तरीन सतह पर, लेकिन फैसलाबाद यॉन मार्केट में मंदी का रुझान रिकॉर्ड किया गया है। पावरलूम सेक्टर के साथ एक्सपोर्टर्स भी मुतासर होने लगे। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान टेक्सटाइल इंडस्ट्री को रॉ कॉटन और यॉन की दस्तयाबी पर परेशानी का सामना है। इंटरनेशनल मार्केट और लोकल मार्केट की कीमतों में भी तेजी है। इंटरनेशनल मार्केट में फी सेंट कॉटन 94 सेंट से ऊपर चला गया, जबकि लोकल मार्केट में रॉ कॉटन की कीमत 14,000 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। एशिया की सबसे बड़ी फैसलाबाद यॉन मार्केट में मंदी का रुझान रिकॉर्ड किया गया, जिसमें पावरलूम सेक्टर के साथ एक्सपोर्टर्स के भी मुतासिर होने का खदशा पैदा हो गया है। हमारा पाकिस्तान में जो है कारोबारी हालात बहुत ही जो है इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। उसमें से सबसे बड़ी वजह यह है, एक तो हमारी रुई की प्राइस बहुत ज़्यादा है, 14,000 हमारे रुई की इस वक्त प्राइस है और इंटरनेशनल मार्केट में 95 सेंट पे हमारी न्यूयॉर्क कॉटन चल रही है। इसके साथ साथ हमें आने वाले वक्त में ये लग रहा है कि ये प्राइस मज़ीद बढ़ेगी। लोकल हॉजरी एसोसिएशन के सदर मलक जहीर ने कहा कि धागे की कीमतें आए रोज तब्दील हो रही हैं, जिसकी वजह से कारोबार में गैर यकीनी सूरत हाल का सामना है। इनका मजीद कहना था कि मकामी कॉटन का रेट 200 से 300 रुपए बढ़ने से 14,000 रुपए फी मन तक जा पहुंचा है। 15-20 दिन से 1 महीने से तकरीबन जो धागे के दाम बढ़ रहे हैं, तकरीबन 1 मन में तकरीबन 200-300 रुपये बढ़ गया है। और इससे फ़र्क ये पड़ा है कि जो हमारे लेबर है वो तकरीबन 50% जो फ़र्क हो चुकी है और आने वाले वक्त में यही नज़र आ रहा है। कारोबारी अफराद ने हुकूमत से अपील की है कि रुई पर आयद 5% कस्टम ड्यूटी को खत्म किया जाए ताकि कीमतों में इस्तेकाम आ सके। साथी रिपोर्टर शराज भट्ट और कैमरा टीम मोहम्मद इरफान और हसन चौहान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। बीवी की जानिब से एडीसी जनरल पर दर्ज कराए गए मुकदमे का मामला फैसलाबाद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल फैसलाबाद खुर्रम परवेज को मुअत्तल कर दिया गया है। खुर्रम परवेज पर लाहौर में तशद्दुद और चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया गया था। आपको बताएं कि बीवी की जानिब से एडीसी जनरल पर दर्ज करवाए गए मुकदमे का मामला फैसलाबाद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल फैसलाबाद खुर्रम परवेज को मुअत्तल कर दिया गया। खुर्रम परवेज पर लाहौर में तशद्दुद और चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया गया था। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि बीवी की जानिब से एडीसी जनरल पर दर्ज करवाए गए मुकदमे का यह मामला है। फैसलाबाद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल फैसलाबाद खुर्रम परवेज को मुअत्तल कर दिया गया। खुर्रम परवेज पर लाहौर में तशद्दुद और चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया गया था। आपको बताएं कि बीवी की जानिब से एडीसी जनरल पर दर्ज करवाए गए मुकदमे का मामला है। ये फैसलाबाद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल फैसलाबाद खुर्रम परवेज को मुअत्तल कर दिया गया। खुर्रम परवेज पर लाहौर में तशद्दुद और चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया गया था। चनियोट कमेटी के पैसे मांगने पर लेडी कांस्टेबल का मुबैना तशद्दुद, मुतासरीन ने डीपीओ ऑफिस के सामने एहतजाज किया। कमेटी के पैसे वापस मांगने पर लेडी कांस्टेबल का भाइयों समेत मेहनत कश पर तशद्दुद का मामला। पुलिस की कार्रवाई न करने पर लवाहिकीन ने जख्मियों समेत डीपीओ ऑफिस के सामने लेडी कांस्टेबल के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने मेन जंग रोड बंद करके लेडी कांस्टेबल लैला के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। उनका कहना है कि लेडी कांस्टेबल ने 22 साल यतीम नासिर अली को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। तशद्दुद का ये वाकया थाना रजुआ के इलाके मोहल्ला भेड़िया में पेश आया है। मुजाहिरीन ने डीपीओ चनियोट बिलाल जफर से लेडी कांस्टेबल के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है। उधर तर्जुमान पुलिस का कहना था कि डीपीओ बिलाल जफर ने नोटिस ले लिया। इंक्वायरी के बाद हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई की जाएगी और इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। पंजाब पुलिस में एहलकारों के पोजीशन होल्डर बच्चों को इनामात देने का फैसला। महकमा पुलिस एहलकारों के पोजीशन होल्डर बच्चों की हौसला अफजाई करेगा।
3 سالوں میں پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں کی تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ اسی پر مزید بات کریں گے طیب مقبول سے۔ طیب آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب پولیس کے اہلکاروں کے قابل بچوں کو اور پوزیشن ہولڈر بچوں کو محکمہ کی جانب سے اکاموڈیٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈی آئی جی ویلفیئر پنجاب آغا یوسف کی جانب سے پنجاب کے تمام ریجنل اور ضلع پولیس سربراہان کو تحریری طور پر احکامات بھجوائے گئے، جس میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ پنجاب پولیس کے ہر عہدے کا اہلکار اور آفیسر جن کے بچوں نے کسی بورڈ میں، یونیورسٹی میں یا اسکول میں پہلی، دوسری یا تیسری پوزیشن حاصل کی ہے، وہ پوزیشن ہولڈر ہیں، ان کے حوالے سے تمام تر تفصیلات ڈی آئی جی ویلفیئر کے دفتر میں ارسال کی جائیں۔ اس حوالے سے آئی جی پنجاب کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ جس بھی اہلکار کے بچے پوزیشن ہولڈر ہوں گے ان کو محکمہ کی جانب سے بھی اکاموڈیٹ کیا جائے گا، کیش انعامات اور دیگر پرائز بھی دیے جائیں گے۔ ڈی آئی جی ویلفیئر کا کہنا تھا کہ ہر سال یہ پریکٹس دہرائی جائے گی، آج سے لے کر ہمیشہ کے لیے فیصل آباد پولیس سمیت پنجاب کے جتنے پولیس اہلکار ہیں اور ان کے بچے پوزیشن ہولڈر ہیں ان کو سالانہ بنیادوں پر اکاموڈیٹ کیا جائے گا، پرائز اور انعامات دیے جائیں گے۔ ڈی آئی جی ویلفیئر کا کہنا تھا کہ اگلے 1 ہفتے کے اندر گزشتہ 3 سالوں میں پوزیشن لینے والے بچوں کی تفصیلات مقرر کردہ پرفارما کے تحت ڈی آئی جی ویلفیئر کے دفتر میں بھجوا دی جائے تاکہ ان کو آئی جی پنجاب کے سامنے پیش کیا جائے، اور جو پوزیشن ہولڈر بچے ہیں ان کو ایک تقریب منعقد کرنے کے بعد پوزیشن ہولڈر بچوں کے لیے تقریب منعقد کی جائے گی۔ بہت شکریہ آپ کا طیب مقبول تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ وائرس کے حوالے سے کرونا کے واقع میں پھر تیزی آ گئی ہے۔ ڈویژن بھر میں مزید 1 موت اور 45 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ فیصل آباد میں 1 مریض جان سے گیا، 23 مریضوں کا اضافہ رپورٹ ہوا ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران جنگ میں 15 افراد کرونا کا شکار ہوئے ہیں۔ ضلع بھر میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 136 ہو گئی۔ ٹوبہ میں 4 افراد کا اضافہ ہوا، جبکہ کیسز کی تعداد 163 ہو گئی ہے۔ چنیوٹ میں کرونا کے کیسز 3 رپورٹ کیے گئے ہیں۔ کورونا کبار میں پھر تیزی آ گئی۔ ڈویژن بھر میں مزید 1 موت، 45 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ فیصل آباد میں 1 مریض جان سے گیا، 23 مریضوں کا اضافہ بھی رپورٹ ہوا ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران جھنگ میں 15 افراد کورونا کا شکار ہوئے، جبکہ ضلع میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 136 ہو گئی۔ ٹوبہ میں 4 افراد کا اضافہ، کیسز کی کل تعداد 163 ہو گئی۔ چنیوٹ میں کورونا کے 3 کیس رپورٹ ہوئے۔ این سی او سی کے فیصلے کے مطابق فیصل آباد کے کاروباری مراکز بند، ہفتے میں 2 روز لاک ڈاؤن کے تحت کاروبار بروز اتوار سے دوبارہ کاروباری مراکز اور سرگرمیاں شروع ہوں گی۔ کورونا کی چوتھی لہر کے پیش نظر این سی او سی کی جانب سے پنجاب کے 5 اضلاع میں لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا۔ ہفتے میں 2 روز مکمل لاک ڈاؤن کے فیصلے پر فیصل آباد میں آج تمام کاروباری مراکز بند رہے۔ گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں سمیت تمام بازار اور مارکیٹس بھی بند رہی۔ کل بروز اتوار سے کاروباری مراکز کھولے جائیں گے، جبکہ جمعرات رات 8 بجے تک کاروباری سرگرمیاں جاری رہیں گی۔ پنجاب حکومت نے 18 سال سے زائد عمر طلباء کے لیے بھی ویکسین لازم قرار دے دی۔ اسکول سربراہان کو ہائی اور ہائی سیکنڈری حصے میں زیر تعلیم 18 سال سے زائد عمر طلباء کی نشاندہی کرنے کی ہدایت دے دی گئی۔ طلباء کو جلد از جلد ویکسینیشن کروانے کا بھی کہہ دیا گیا ہے۔ اس پر بات کرتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، محکمہ تعلیم پنجاب کی طرف سے اب اساتذہ کے بعد طلبہ پر بھی ویکسینیشن کے حوالے سے حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا گیا تھا، جس پر سی ایجوکیشن علی احمد سیان فیصل آباد میں بھی تمام جو اسکول سربراہان ہیں ان کو ایک انسٹرکشن جاری کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولز میں ایسے طلباء و طالبات جن کی عمریں 18 سال سے زائد ہیں ان کی نشاندہی کی جائے، فہرستیں مرتب کی جائے اور 1 دن کا ٹائم دیا جائے ان تمام طلباء و طالبات کو ویکسین لگوانے کے حوالے سے، اور سوموار تک تمام جو سربراہان ادارہ ہیں وہ بچوں کی تعداد بتائیں گے کہ ان کے اسکول میں کتنے طلباء 18 سال کی عمر سے زائد ہیں اور ان کی ویکسینیشن کے حوالے سے اپڈیٹ کریں گے، اور اس حوالے سے سرٹیفکیٹ جمع کروائیں گے کہ ان کے اسکول میں جتنے بھی 18 سال سے زائد عمر کے طلباء و طالبات موجود ہیں انہوں نے ویکسینیشن کروا لی ہے۔ اس حوالے سے تمام جو ہیڈز ہیں انہوں نے اپنے ہائی سیکشن اور ہائر سیکنڈری سیکشن کے جو اساتذہ ہیں، جو انچارج صاحبان ہیں، ان کی ذمہ داری لگا دی ہے کہ وہ فوری طور پر اپنے ایسے طلباء و طالبات کو پوائنٹ آؤٹ کریں جن کی عمریں 18 سال سے زائد ہو چکی ہیں، تاکہ سوموار کے روز فوری طور پر ان کو انسٹرکشن جاری کی جائے کہ وہ ویکسینیشن کروائیں، کیونکہ سوموار کو ہی تمام طلباء و طالبات کا ڈیٹا جو ہے وہ پنجاب حکومت کو بھجوانا ہے، اور اس حوالے سے اگر بہت شکریہ جہانگیر، آپ ہمیں تفصیلیں آگاہ کر رہے تھے۔ ویکسین لگوائی کوئی اور سرٹیفکیٹ ملا کسی اور کا،
टोबर सिंह में शहरियों को वैक्सीन लगवाने के गलत सर्टिफिकेट जारी होने लगे। वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की गलतियां कौन दुरुस्त करेगा? नादरा और महकमा सेहत एक दूसरे पर जिम्मेदारी डालने लगे। दोनों महकमों की नाअहली के बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब शहरियों का कहना है एक्स्ट्राजेनिका वैक्सीन लगवाई थी, सर्टिफिकेट साइनोवैक का जारी किया गया। डीसी नादरा और महकमा सेहत सब इदारों से राब्ता कर लिया, कोई दुरुस्तगी नहीं कर रहा। शहरी ने मुतालबा किया कि डीसी दोनों महकमों के माबैन फोकल पर्सन तैनात करके हमारे मसले हल करवाएं। फैसलाबाद सतियाना रोड पर पाम सिटी हाउसिंग सोसाइटी की लॉन्चिंग की तकरीब में पाम सिटी के ऑनर्स हाजी सलामत, मियां नवीद, रियाज चावला की खुसूसी शिरकत। आइए आपको लिए चलते हैं। थैंक यू वेरी मच चावला साहब। आपसे इसी तरह की इंफॉर्मेशन हम कोशिश करते रहेंगे कि मिलती रहे हमें और हम लोगों तक पहुंचाते रहें। एक और शीट हमारे पास अभी मौजूद है सर्टिफिकेट, और जब मैं अनाउंस करूं नाम उनका तो आपसे गुजारिश होगी कि लोगों की खुशियों में शरीक होना चाहिए, उससे खुशियां वापस आपके पास आती हैं। तो जो नाम मेरे पास है, सबसे पहले मियां गुलाम रसूल साहब हैं। जो नेक्स्ट नाम मेरे पास है वो भट्टी स्टेट से इरशाद अरशद नदीम भट्टी साहब, प्लीज वेलकम ऑन स्टेज। भरपूर क्लैपिंग होनी चाहिए इनके लिए। और मेरे पास जो सर्टिफिकेट देने के लिए जो नाम है, एक ऐसा नाम जिनको मैं बहुत सालों से जानता हूँ। अल्लाह ताला ने, वो कहते हैं नीयत का फल इंसान को मिलकर रहता है। एक ऐसा छोटा सा बिजनेस उन्होंने स्टार्ट किया, प्लास्टिक इंडस्ट्री का वो उन्होंने बिजनेस अपने वालिद साहब का बिजनेस को स्टार्ट किया। वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करते करते वो आदमजी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के मालिक बने, और उसके बाद उन्होंने सोचा कि क्यों ना आप रियल स्टेट के काम में भी हिस्सा डाला जाए। तो जब से वो आए हैं तो एक नई राह की तरफ लेके गए हैं, फैसलाबाद को एक नया ग्रुप दिखाया है, और ऐसी चीजें जो भी चावला साहब जिक्र कर रहे थे वाकई किसी और इंडस्ट्री किसी और कॉलोनी में आपको देखने को नहीं मिलती। मेरी मुराद है मिस्टर नवीद शहजाद साहब जो सीईओ हैं पाम सिटी के। नवीद भाई आप थोड़ी देर के लिए रुकेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना माल उसरी युसरन, इन्ना माल उसरी युसरा। बेशक कुरान में आता है हर तंदुरुस्ती के बाद खुशहाली है। बेशक आज फैसलाबाद डेवलपर जिसमें हाजी सलामत साहब, रियाज चावला साहब और हमारे जो बाकी दोस्त साहबान हैं और डीलर हजरात हैं, सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। यहाँ तक पहुँचाने में जो हमारे दोस्तों का, बिलखसूस डीलर हजरात का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि वो 2016 में चले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो हमारे साथ खड़े हैं। जो उन्होंने तकलीफें जो भी उनको मसले मसाइल आए हैं, उन्होंने हमारे पूरा साथ दिया, और ये आज टाउन अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन पे आ गए हैं हम कि हम जितने भी जिन लोगों ने घर खरीदे हैं वो आके यहाँ पे घर बनाए अपना। और डीलर हजरात, मेरे ख्याल में मोस्टली सारे डीलर हजरात हैं। हमारे आज बताने का मकसद ये था कि हमारे ये डीलर हजरात हैं जिनको हमने ये डिस्ट्रीब्यूशन दी है प्लाट सेल करने की। तो इनके साथ पूरा ताउन कीजिए। जितने भी डीलर हजरात हैं, इंशाअल्लाह ताला जो भी कमिटमेंट किए हैं हम पूरी कोशिश करेंगे वो कस्टमर तक और आप तक डिलीवर हो। और बाकी जो इस प्रोजेक्ट में लेट हुआ है उसके लिए हम माजूर हैं आपसे। जो मसले मसाइल थे अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे रिजॉल्व हो चुके हैं। कंपनी के नाम ये रजिस्ट्री हो चुकी है सारी। इंशाअल्लाह एफडीए भी थोड़े दिनों तक हमें अप्रूवल हो जाएगी। इस दौरान हम चाहते हैं कि जितने भी यहाँ पे जिन्होंने घर खरीदे हैं वो आके यहाँ पे घर बनाएं और यहाँ पे आगे काम शुरू हो। और हम नया फेज भी अपना डेवलप करने लगे हैं नया, जिसके लिए हमने हमें 4 डीलर्स को
یہ 4 اور یہ 5 ڈیلر جتنے بھی ہم نے یہاں پہ نامینیٹ کیے ہیں ان کے ساتھ پورا تعاون کریں اور جو یہ انشاءاللہ کمٹمنٹ کریں گے جو ہم نے ان کو بتایا ہے وہ انشاءاللہ وہ پورا کرنے کی پوری کوشش کریں گے اور انشاءاللہ پوری کریں گے. اور میں بالخصوص یہ جو رائے احسن صاحب ہیں پروجیکٹ عمل کرنے میں اور رحیم سلامت صاحب جو ہمارے 2016 سے یہ انہوں نے پورا کیا تو آج ہم اس پوزیشن پہ بیٹھے ہیں کہ آج یہ ٹاؤن جو ہے فیس انشاءاللہ چند دنوں میں شروع ہوگا اور ہم نے اس میں نئی سیل بھی جو نیا فیس ڈیولپ کرنے لگی ہیں اس کا بھی ریٹ ہم نے نیا اناؤنس کیا اور جو کارنر ہیں اور جو پارک جو فیسنگ پارک فرنٹ ہیں ان کا ریٹ کو 30,000 روپے زیادہ ہوگا. باقی ہمارے جو ڈیلر حضرات ہیں وہ آپ کو پوری رہنمائی کریں گے. حاجی سلامت صاحب اور ریاض صاحب اور میں انشاءاللہ یہ کمپنی جتنے بھی لوگ ہیں یہ پوری کوشش کریں گے ہم بہتر سے بہتر کریں. آپ کو بتائیں فیصل آباد ستیانہ روڈ پر پام سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کی لانچنگ تقریب میں پام سٹی کے آنرز حاجی سلامت میاں نوید ریاض چاولہ کی خصوصی شرکت. لانچنگ تقریب میں شہریوں کے لیے آسان ایک ساتھ میں پلاٹ کے حصول کی آفر بھی دے دی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد ستیانہ روڈ پر پام سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کی لانچنگ تقریب جاری ہے. تقریب میں پام سٹی کے آنرز حاجی سلامت میاں نوید ریاض چاولہ کی خصوصی شرکت. لانچنگ تقریب میں شہریوں کے لیے آسان ایک ساتھ میں پلاٹ کے حصول کی آفر بھی دے دی گئی. صدر انجمن تاجران اور سرپرست اعلیٰ خواجہ شاہد رزاق سکہ کے ساتھ پولیس کے نارو سلوک کے خلاف پولیس پریس کانفرنس کر رہے ہیں. یہ آپ کو براہ راست چلتے ہیں. پھیلا دے پورے پنجاب میں ہمیں احتجاج کرنا پڑے, ہمیں بھوک ہڑتالی کیمپ لگانے پڑے, ہمیں پورا پنجاب بند کرنا پڑے, ہم اس سے دریغ نہیں کریں گے. کیونکہ یہ ایک خواجہ صاحب کے اوپر نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمارے سرپرست اعلیٰ کے اوپر جو ہوا ہے وہ کل ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اور وہ بھی ایک اس تاجر کے ساتھ جو کہ ہمیشہ کبھی ڈی سی ہو تو کبھی کمشنر ہو تو کبھی ایس پی ہو, کبھی کوئی فلاحی ادارے ہوں, ان سب کی وہ خدمت کرتا ہے. اور اگر ایسے شخص کے ساتھ یہ سلوک برتا جائے گا تو پھر پاکستان کے ایک عام شہری کے ساتھ کیا ہوگا. میں اس وجہ سے میں ان گونگے بہرے حکمرانوں کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے تاجروں کو کمزور نہ سمجھا جائے. اگر تاجر سڑکوں پر نکل آئے تو یہ جو تاجر اگر آپ کو اسلام آباد میں بھیج سکتے ہیں تو اسلام آباد سے کھینچ کر واپس بھی بھیج سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں حکومت پاکستان سے بھی کہوں گا, حکومت پنجاب سے بھی کہوں گا کہ خدا کے لیے عقل کے ناخن لیں. اس ٹائم پورے ملک کی تاجر برادری جو ہے اس میں غصے کی ایک لہر ہے, جس کو یہ ختم کریں. ایک اور بات میں یہاں پر کرتا چلوں, چونکہ یہاں پر آج پریس کانفرنس میں کرنے آ گیا ملتان سے. یہاں پر میرے ساتھی شیخ جاوید اختر صاحب جو جنوبی پنجاب کے پریزیڈنٹ ہیں ہمارے, وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. یہ کاشف رفیق ہے جو کہ ہمارے چیئرمین ہیں, تانچہ یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اور ذیشان صدیقی ہیں, یہ ہمارے نائب صدر ہیں, یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. ملک عامر اوان صاحب جو کہ ہمارے سینئر نائب صدر ہیں, یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اور پورے فیصل آباد کی تاجر تنظیمیں یہاں پر موجود ہیں. میں فردن نام لوں گا تو یہاں پر ٹائم ختم ہو جائے گا. میں ایک بات اور یہاں پر کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ہمارے ساتھ FBR نے ظلم کیا ہوا ہے, یہ جو ہر تاجر کو یہ جو نوٹسز بھیجے جا رہے ہیں سیلز ٹیکس کی مد میں, یہ ایک دفعہ پھر پاکستان کو یہ چاہتے ہیں FBR والے کہ یہاں پر جلسے ہوں, یہاں پر جلوس ہوں, یہاں پر ملک جو ہے وہ ترقی نہ کر سکے. 1988 میں بے نظیر بھٹو نے
جنرل سیلز ٹیکس لگایا تھا، ہم اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے اور آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ایز اے پاکستانی ہم ریونیو دینے کے لیے حاضر ہیں، ہم ٹیکس دینے کے لیے حاضر ہیں، ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے، مگر ہمیں یہ جو ایف بی آر میں بیٹھے ہوئے یہ جو ناپسندیدہ لوگ ہیں، جس کی ایک انسپیکٹر کی تنخواہ تو ہوگی 40,000 روپے، تو اس کے گھر میں اگر جا کر دیکھو تو 4 گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، ان کے محلات دیکھو، 40,000 روپے تنخواہ پانے والا 40 کروڑ روپیہ پر منتھ کما رہا ہے، تو اس سے تو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ آئے دن یہ چھوٹے تاجروں کو تنگ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ اس ملک کے حالات دیکھ رہے ہیں، آپ آٹے کو دیکھ لیں، آپ دال کو دیکھ لیں، آپ چینی کو دیکھ لیں، کوئی ایسی چیز دیکھ لیں جو کہ پچھلے 3 سالوں میں وہ ڈبل نہ ہوئی ہو۔ تو اس وجہ سے میں حکومت پاکستان سے خاص کر کے شوکت ترین صاحب سے بھی یہ مطالبہ کرنا چاہوں گا کہ خدا کے لیے تاجروں کو سڑکوں پر نہ آنے دیں۔ یہ جو آپ نے ظلم ایک دفعہ پھر تاجروں کے سر پر لٹکایا ہے کہ جی آپ جو ہے یہ ایف بی آر کے نوٹس ہیں، یہ ہیں، یہ 1000 فٹ سے زیادہ دکان ہے۔ دیکھیں ایک دکان ہے وہ ہے 100 فٹ میں، اس کا بزنس ہے کروڑوں روپے کا، ایک دکان ہے وہ ہے 2000 فٹ میں، اس کا بزنس لاکھوں روپے میں بھی نہیں ہے، تو وہ کیا کرے؟ وہ اپنی دکان کے ٹکڑے کر دے۔ ایک بیچارہ غریب آدمی ہے، اس کو وراثت میں دکان ملی ہے، تو وہ کس طرف لے جائے اسے؟ اگر اس کی پونجی وہی ہے تو وہ کہاں پر جائے گا؟ تو اس لحاظ سے ہاں، اگر آپ نے ریونیو لینا ہے، اگر ایک دکاندار، میں آج آپ کی توسط سے یہ کہنا چاہوں گا فیصل آباد میں بھی اور میں نے ملتان میں بھی کہا ہے کہ ایک دکاندار اگر آپ کو سالانہ 10,000 روپیہ ٹیکس دیتا ہے، ہم 20,000 روپیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ اس میں قائد ہے تو ہمارے ساتھ دیتے ہیں نا؟ ہم 20,000 روپیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ گورنمنٹ کو ریونیو چاہیے، اگر گورنمنٹ ہمارے سے سالانہ فرض کرے کہ 500 ارب روپیہ لیتی ہے، وہ ہمیں ٹھیکہ دیتے، ہم 100 ارب روپیہ 1000 ارب روپیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ جو IMF میں بیٹھے ہوئے کتے بلے جو ہمیں ان سے نجات دلائی جائے، یہ جو ہے یہ سراسر پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اور اب تو عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں، پورے ملک کا ہر وہ بندہ جو کہ بیٹھا ہوا وہ کہتا ہے کہ جی ایف بی آر میں کرپشن ہے، ایف بی آر میں کرپشن ہے، ایف بی آر میں تو اسے ختم کیوں نہیں کیا جاتا؟ کیا یہ ان کے ہاتھ میں اتنے مجبور ہیں؟ اگر یہ اتنے مجبور ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کبھی بھی اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ اگر پاکستان کو صحیح سمت میں لے کر جانا ہے، پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہے، پاکستان کو بیرونی قرضوں سے آزاد کرانا ہے، تو خدا کے لیے یہ ایف بی آر سے ہمیں بچایا جائے۔ آپ نے ریونیو لینا ہے، ہم ریونیو دینے کے لیے تیار ہیں، ہم ڈبل ریونیو دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کو قرضوں سے بھی نجات مل جائے گی، اور یہ ایف بی آر میں بیٹھے ہوئے جو 50,000 60,000 70,000 80,000 لوگ ہیں، ان سے بھی بچت ہو جائے گی اور پاکستان انشاءاللہ اپنی پٹری پر کھڑا ہو جائے گا۔ تو جہاں تک ہمارے اور تاجروں کا تعلق ہے، ہمارے پورے پاکستان کے تاجر جو ہیں، میں نے وہ پہلے بھی کہا ہے کہ وہ ہم خواجہ شاہد رزاق سکہ صاحب کے ساتھ ہیں، وہ ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بازو ہیں، جہاں پر ان کا پسینہ گرے گا وہاں پر ہمارا خون گرے گا انشاءاللہ۔ تو اس لحاظ سے میں آپ تمام دوستوں کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں پر آ کر ہماری حوصلہ افزائی کی، اور میں یہ امید بھی کرتا ہوں کہ کل انشاءاللہ جو آپ کوریج کریں گے، یہ جو آپ ٹی وی پر دکھائیں گے، لائیو دکھایا ہوگا کہ انہوں نے، اور جو بعد میں دکھائیں گے، کچھ اسٹیکر چلائیں گے، تو یہ ہمارا ایک حق اور سچ کا ساتھ ہے جو کہ ہم یہاں پر دینے کے لیے ملتان سے یہاں پر آئے ہیں۔ انشاءاللہ جب تک خواجہ شاہد رزاق سکہ کا مداوع نہیں ہوتا، ہم اس تحریک کو پورے پاکستان میں پھیلائیں گے، اور اس وقت تک پھیلائیں گے جب تک خواجہ شاہد رزاق سکہ کو جو ہے تاجر صدر انجمن تاجران اور سرپرست اعلیٰ خواجہ شاہد رزاق سکہ کے ساتھ پولیس کے ناروا سلوک کے خلاف پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت